अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। तशरीफ रखिए। सर एक तरफ क्यों फेरे हुए हैं? सब इस तरफ क्यों फेरे हुए हैं? हाजी साहब पहलू से बात करते हैं। आइए तशरीफ लाइए, आप भी सुनाएं। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। इफ्तिखार अयाज साहब कहाँ गए? तो जी प्रिलिमिनरी सब पूरी हो गई, अब यही फंक्शन एक रह गया। फिर कौन है आप? लालू साहब जी शुरू करें कार्रवाई। अस्सलाम वालेकुम हुजूर। हुजूर अल्लाह ताला के फजल से आज की इस मजलिस में 56 मेहमान तशरीफ़ लाए हैं। इनमें 14 ख़वातीन शामिल हैं जिनमें जो नुसरत हॉल में तशरीफ़ रखती हैं। हुजूर से इन सब के लिए दुआ की दरख्वास्त है। हुजूर, पहला सवाल मेहदी हसन साहब जो स्ट्रैथम से यहाँ तशरीफ़ लाए हैं वो उनका है। वो ख़ुद यहाँ नहीं आना चाहते कि अल्लाह ताला की वहदानियत और इसके वजूद का सबसे बड़ा सबूत क्या है? सबसे बड़ा सबूत तो अम्बिया ही हैं, उनसे बड़ा सबूत और कोई तसव्वुर में नहीं आ सकता। वैसे तो हर इंसान खुद भी एक सबूत है। अगर अपने नफ्स पे गौर करे और देखे कि मैं क्या हूँ, किस गरज से आया और कौन हूँ, मेरी अना क्या चीज़ है, मुझे सोचने की ताकत क्यों नसीब हुई, जबकि केमिस्ट्री और फिज़िक्स में कोई कानून नहीं है जो सोचने की ताकत पैदा कर सके। ये सीधी सादी चंद बातें अगर इंसान अपने वजूद पर इतलाक़ करके देखे तो वो ज़ाती सबूत उसकी ज़ात के लिए उसकी ज़ात में से मुहैया हो सकता है। मगर जब आप सबसे बड़ा सबूत कहते हैं तो मुराद ये है जो सब दुनिया के सामने अलर्रग़म पेश किया जा सके, मुखालफत के बावजूद उनके मुकाबले पर रखा जा सके। वो सबूत सबसे बड़ा अम्बिया का वजूद है। उसके बहुत से पहलू हैं। अगर सारा मज़मून बयान किया जाए तो फिर एक ही सवाल इस पर लग जाएगा, मगर चंद अहम निकात मैं आपके सामने रखता हूँ ताकि इसे महज दावा न समझा जाए बल्कि एक हकीकत के तौर पर पेश करने वाला गैरों के सामने पेश कर सके। जितने मारूफ अम्बिया हैं जिनकी तारीख़ महफूज है, उनके दावे से पहले की ज़िंदगी में एक भी झूठ साबित नहीं और एक भी झूठ का इल्ज़ाम साबित नहीं। उनके दावे से पहले की ज़िंदगी में बचपन से लेकर दावे तक जो अक्सर जवानी भरपूर जवानी गुजरने के बाद होता है, कोई एक भी दाग उनकी इस्मत पर, उनकी पाकीज़गी पर गैरों ने भी नहीं लगाया। तमाम अम्बिया अपनी पहले की ज़िंदगी में वो वजूद थे जिन पर नज़रें उठ रही थीं। कभी उन्होंने इंसान पर भी झूठ नहीं बोला, कभी कोई हिर्स नहीं की, कभी दौलतें जमा नहीं की, कभी सरदारी की कोशिश तक नहीं की, सरदारी के मुकाबलों में आए ही नहीं। अचानक जब ये कहते हैं कि हमें खुदा का पैगाम मिला है और वो ये है, तो ये सबसे बड़े ताज्जुब की बात है कि नफ्सियाती लिहाज से ये मुमकिन कैसे है कि एक शख्स जो लोगों के मामले में, इंसानों के मामले में अमीन हो, बग़ैर नफसानी ख्वाहिश के रहा हो, उसकी कोई बड़ाई की आरज़ू साबित ना हो, वो अचानक खुदा की तरफ झूठ मंसूब करना शुरू कर दे। अगर खुदा नहीं है तो इसका लाजमी नतीजा ये निकलेगा कि उसने किसी और गलत से खुदा का नाम इस्तेमाल किया है, इसके सिवा कोई निकलता नहीं। और अगर ये हो तो फिर उस वक्त का वो सबसे बड़ा झूठा है। और अचानक ऐसी काया पलट जाना कि जो इंसानों में सबसे बड़ा सच्चा था वो अचानक उनमें से सबसे बदतरीन झूठा बन गया, ये इंसानी फितरत कबूल नहीं कर सकती। मगर सिर्फ इतना ही नहीं, जब उसने कोई और तमन्ना दिल में छुपा कर खुदा की तरफ मंसूब होने का दावा किया और खुदा वो जानता है सबसे ज़्यादा कि खुदा नहीं है, अगर नहीं है तो उससे बढ़कर कोई नहीं जानता, क्योंकि इतनी बड़ी ज़रूरत उसको खुदा पर झूठ बोलने की मुमकिन ही नहीं थी
اگر اس عرصے میں اسے کامل یقین نہ ہوتا کہ جس ہستی کی طرف میں جھوٹ منسوب کر رہا ہوں وہ قادر ہے، وہ توانا ہے، وہ مجھے جڑوں سے اکھاڑ کے پھینک سکتی ہے، تو وہ وجود جو دہریت کے اس سفر میں آہستہ آہستہ آگے بڑھتا ہے، وہ دہریت کے نشان پیچھے چھوڑ کر چلتا ہے، اس کی مجالس میں وہ گفتگو ہوتی ہے، اس کی مجالس گواہ ہو جاتی ہیں کہ یہ وہ شخص تھا جو مذہب کے مذاق اڑایا کرتا تھا، جو خدا کی ہستی کے خلاف باتیں کیا کرتا تھا۔ اس کے بغیر نفسیاتی سفر یہ ایک چھلانگ کا ممکن ہی نہیں ہے۔ کوئی شخص دعویٰ دار ہے تو اس کو اپنی عقل کا امتحان لینا چاہیے، یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ وہ شخص دہریہ بنے اور اچانک بنے، اور دہریہ بھی اس درجے کا کہ اس ساری سوسائٹی میں اس جیسا کوئی دہریہ نہ ہو، اور بڑی جرت سے پھر ایک فرضی نام کے اوپر اپنی بڑائی کی خاطر ایک دعویٰ پیش کر دے۔ یہ دوسرا سوال ہے۔ تیسرا سوال یہ ہے کہ جب وہ کر دے تو جس بڑائی کی خاطر کیا تھا اسی بڑائی کو اپنے ہاتھوں سے اسی بڑائی کا اپنے ہاتھوں سے قلقامہ کر دے، اس کے امکانات کی بیخ کنی کر دے، کیونکہ جب وہ دعویٰ کرتا ہے اور یہ مسلمہ تاریخ انبیاء کی، تو اس کے اپنے بھی اس کو چھوڑ دیتے ہیں، اس کے دوست بھی دشمن ہو جاتے ہیں، اس کا اپنا خاندان اس کے خون کا پیاسا ہو جاتا ہے۔ یہ بات درست ہے اور قطعی ہے۔ تو پھر جس مقصد کی خاطر اس نے دعویٰ کیا تھا اس مقصد کو اپنے ہاتھ سے اس نے پارا پارا کر دیا۔ پھر سوچتا، فکر کرتا کہ خام خواہ ایک مصیبت لے بیٹھا، آج کے زمانے کے سیاستدانوں سے نہ صحیح اس زمانے کے سیاستدانوں سے سبق لے لیتا کہ ایک بیان دے کر جب متوقع رد عمل نہیں نکلا تو توبہ توب کر کے واپس جاتا کہ نہیں میرا تو مطلب ہی تم نہیں سمجھے، میں نے کب کہا تھا کہ مجھے خدا نے کچھ بنایا ہے اور خدا نے مجھے ایک مقصد کے لیے کھڑا کیا ہے۔ اکیلا ساری سوسائٹی کے خلاف اپنوں کو غیر ہوتے ہوئے دیکھتے ہوئے، غیروں کو اور بڑھ کر دشمن بنتا ہوئے دیکھتے ہوئے اس دعوے پہ قائم رہتا ہے۔ کون سا سہارا ہے جو اس کڑے وقت میں اس کا ساتھ دیتا ہے؟ اگر یقین نہ ہو کہ خدا ہے تو یہ ممکن نہیں ہے کہ وہ یہ کردار ادا کر سکے۔ پھر دعوے یہ کرتا ہے کہ میں ایک رہ گیا ہوں بس، اور میرا خدا میرے ساتھ ہے، تم زور لگاؤ، ساری طاقتیں استعمال کر لو، تم مجھے مٹا نہیں سکو گے۔ اور یہی ہوتا ہے۔ اس مضمون کو آگے بڑھائیں تو آپ حیران رہ جائیں گے کہ کوئی معقول انسان ادنا سے بھی عقل رکھتا ہو تو نبی کے دعوی ایمان باللہ پر وہ کوئی آنچ نہیں لا سکتا، کوئی حرف نہیں رکھ سکتا، ہر قسم کی شکوک سے بالا دعویٰ ہے، اور سارے عالم اسلام، عالم مذہب میں اس کی ساری تاریخ میں یکساں چسپاں ہو رہا ہے۔ آدم سے لے کر نوح تک پہنچے ہیں، نوح کے بعد ابراہیم کی باری آئے گی، ابراہیم سے باقی انبیاء چھوڑتے ہوئے اب موسیٰ پہ آ جائیں، عیسیٰ پہ چلے جائیں، درمیان کے انبیاء جتنے بھی درمیان کے انبیاء گزرے ہیں اگر ان کو بھی نام ذہن میں رکھ لیں تو ایک مسلسل تاریخ ہے، انسان کی تہذیب کی تاریخ کے ساتھ ساتھ مسلسل پہلو بہ پہلو چل رہی ہے اور قطعی ہے۔